अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपने पंजाबी में एक कहावत सुनी होगी कि ज़ात दी कोड़ किरली ते छतीरिया नूं जप्पे। सुना है? मैं आपको कोड़ किरली दिखाने जा रहा हूं। कद भी कोड़ किरली वर्गा ते मुंह भी कोड़ किरली वर्गा। कराची का एक परले दर्जे का जाहिल और बेवकूफ नकीब है जिसको तस्लीम साबरी कहा जाता है। इस तस्लीम साबरी का मिलना गिलना उठना बैठना रवाफिज के साथ है, यानी कि जो नीम रावजी मौलवी है ना, जिन्होंने सुन्नियत का लिबादा ओढ़ा हो, उनके साथ है। तो जाहिरी बात है, जैसी बोली वो बोलेंगे, इसने पीछे तो नहीं रहना, इसने भी वैसी बोली बोलनी है। मैं वीडियो आपको दिखाता हूं। एक महफिल में ये तस्लीम साबरी कंजुल उलमा अल्लामा अशरफ आसफ जलाली साहब को मादला सईदा ज़हरा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का गुस्ताख साबित करने की कोशिश कर रहा है। जो लफ्ज ये बोल रहा है ना, जिन लफ्जों की निस्बत ये जलाली साहब की तरफ कर रहा है, वो जलाली साहब ने लफ्ज बोलना तो बड़ी दूर की बात है, सोचे भी नहीं होंगे कभी। जो लफ्ज तस्लीम साबरी ने बोले हैं, यकीन करें यही लफ्ज एक मरतबा नजम शाह ने भी बोले हैं। मैं हैरान हो गया हूं कि खौफे खुदा भी नहीं है, बहतान लगा रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, शर्म ही कोई नहीं है, हसद है, बुग़्ज़ है, कीना है, क्या है तुम्हारे अंदर कि तुम इस हद तक गिर चुके हो। जो लफ्ज जलाली साहब ने नहीं बोले, आप वो लफ्ज उठाकर चस्बा कर रहे हो। जलाली साहब ने ये लफ्ज बोले हुए हैं और फिर इतने पागल किस्म के ये बंदे, इनको फर्क का भी नहीं पता कि ये जो हम लफ्ज बोल रहे हैं इसका माना क्या बनता है। जो जलाली साहब ने लफ्ज बोले हैं उसका माना क्या बनता है। जलाली साहब ने लफ्ज बोला है खता, जिसकी वजाहत उन्होंने हजारों बार शायद कर दी है कि इससे मुराद खता इज्तिहादी है, जो कि ऐब नहीं है, नक्स नहीं है, सवाब है। ठीक हो गया जी। लेकिन ये क्या कह रहे हैं, ये जनाब जलाली साहब के बारे में ये लफ्ज बोल रहे हैं कि उन्होंने सईदा ज़हरा पाक को मादला खता कार कहा। इससे पता चलता है कि इनकी कोई इल्मी हैसियत नहीं है। इनको यही नहीं पता कि खता कार किसे कहते हैं। बार बार खता करना, यानी कि जिसकी आदत में खता शामिल हो जाए ना, बार बार खता करना, उसको खता कार कहते हैं। वो कोई अजर नहीं है, कोई सवाब नहीं है, वो ऐब है, वो नक्श है। जो जलाली साहब बयान कर रहे हैं वो तो सवाब है। और ताज्जुब वाली बात आप ये देखिएगा कि जो ऐब है, जो नक्श है, वो उठा रहे हैं, जलाली साहब पर चश्मा कर रहे हैं। जो अजर सवाब है वो इनकी खोपड़ी में बात नहीं घुस रही, वो उनकी खोपड़ी में बात ही नहीं आ रही कि यार ये खताई सिहादी अजर है, सवाब है। खैर, जो इस बंदे ने बयान किया है ना, वो आप एक मरतबा जरा सुन लीजिएगा तस्लीम साबरी ने। तस्लीम साबरी के बाद मैं एक छोटा सा वीडियो क्लिप है मैं आप जरा के सामने रखने जा रहा हूं। अल्लामा पीर सैयद फैजुल हसन शाह साहब दामद बरकातुहू आलिया, इन्होंने यार यकीन करें मोती परो दिए। अगर मैं ये कहूं कि सोने के पानी से लिखने वाले इनके जुमले या लफ्ज हैं तो शायद ये गलत नहीं होगा। इंतहाई शानदार, मुख्तसर, जामे, पुरमग़्ज़, सादा बंदे को भी गुफ्तगू समझ में आने वाली है। और लुत्फ वाली बात यह है कि जब शाह साहब बयान कर रहे थे, वहां पर एक नौजवान खड़ा हो गया, उसने सबके सामने चैलेंज किया। ये वीडियो आपने छोड़नी नहीं है, पूरी वीडियो देखनी, इंशाल्लाह मजे को मजा आ जाएगा। उसने कहा कि जलाली साहब अल्लाह के फजल से अभी हयात है। कायनात का कोई बंदा साबित कर दे कि जलाली साहब किबला जो है वो सईदा ज़हरा पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मादला गुस्ताख है, मैं गर्दन कटा दूंगा। यह बड़ी लतीफ सी बात हो गई है और बड़ी शानदार ये वीडियो है। सबसे पहले आप जरा तस्लीम साबरी की बोंगियां देख लें, सुन लें, फिर उसके बाद इंशाल्लाह शाह साहब का क्लिप जो है वो आप जरा के सामने रखूंगा। दुनिया बनाने को निकला था घर से, मगर आखिरत भी फना हो गई है। कहा सैयदा को खताकार जिसने, जरूर उसकी मां से खता हो गई। जी नाज़रीन, आपने सुन लिया ये तस्लीम साबरी कितना बेगैरत आदमी है। ये वो लफ्ज बोल रहा है जो जलाली साहब ने भी नहीं बोले। अब मैं सबसे कहना चाहूंगा, जितने भी जलाली साहब के मुखालिफ है ना, जो सबसे बड़ा मुखालिफ है ना जलाली साहब का, हनीफ कुरैशी लगा लें या कोई और लगा लें, वो मुझे लफ्ज ये वाला दिखा दें। हालांकि आप जानते हैं कि जितनी भी वजाहतें जलाली साहब ने दी हैं वो भी नेट पर मौजूद है, जितने उनके बयानात है वो भी नेट पर मौजूद है। कोई चीज़ डिसमिस नहीं है, कोई डिलीट नहीं हुई, हर चीज मौजूद है। कोई बंदा साबित कर दे जलाली साहब ने लफ्ज खता कार बोला हो, लेकिन लानत नहीं है लोगों पर, इनकी शक्लों पर लानत नहीं है, जो बहतान लगा रहे हैं, जो झूठ बोल रहे हैं। खैर, इन पर क्या बंदा बात करे, ये जाहिल बंदे हैं, दो चार अशार बस कारोबार बनाया हुआ महावल को इन्होंने कौन सा सवाब की नीयत से पढ़ना होता है। कि बोला शाह साहब का बयान मैं आप के सामने रखने जा रहा हूँ। ये शाह साहब का बयान जरा सुनिएगा, फिर आखिर बार आप अपनी रगत हर कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। कोई सुन्नी में बारे दिक्र कह रहा है, कोई सुन्नी सईदा फातिमा ज़हरा दा गुस्ताख है। झूठियां एक दूजे की गल्लां मड़ी आउंदे ते बुलाई आउंदे, फलाने इंज आखे, फलाने इंज आखे, सब तुझे शरी बात याद रखो। उसूल शरीयत है कि जेड़ा बंदा गल करता है अपनी गल की वजाहत उन करनी चाहिए, वो तेरा मतलब की कायल बेहतर जानता है ना कि मैं की आख्या। अच्छा वो बंदा आंदा जी मैं इंज नहीं आख्या, तो आंदे नहीं असें मनवाना है तू इंज आख्या।
یار خدا دا نہ جائے گن پوائنٹ تے گستاخ بنانے جی جان دیو یار. اور میں جڑے ساتھی کہندے نا کہ فلاں عالم سیدہ زہرا پاک دا گستاخ ہے، میں انہاں نوں یہ سمجھانا چاہنا کہ تسی آندے ہو گستاخ ہے، وہ مندے نہیں، وہ آندے میں گستاخ نہیں، میں سوچ بھی نہیں سکتا گستاخ. جیڑا مندہ نہیں کہ میں گستاخ ہوں دے مگر ڈنڈا لے کے چڑھے ہو، جڑے تینہ بیٹیاں دے منکر نے انہاں نال بھی کدی گل کر لیا کرو، انہاں نال رل کے چاواں پیندے ہو، انہاں نال رل کے روٹیاں کھاندے ہو، انہاں نال رل کے محفلاں کرتے ہو، انہاں نال رل کے کٹھے بہندے ہو، جنہاں 3 بیٹیاں ہی نہیں منیاں. تہاڈا عقیدہ کدے ٹر گیا ہے؟ یہ تہاڈی غیرت سیدہ زہرا پاک دی بے ادبی تے جاگ دیئے، یہ دوجیاں تینہ دیاں دی واری تہاڈی غیرت کیوں چادر تان کے سو جاندی ہے؟ سنی عقیدے تے حضور دیاں صاحبزادیاں 4 نے، چلو شان تے میں نہیں یہی مننا کہ سیدہ زہرا دی وڈی ہے، لیکن باجی سانو ساریاں نبیاں دے نام ہی نہیں ہوندے پر ایمان تے ساریاں تے ہے نا. تو اسی اس گل تو بچ سکنے ہیں کسی سوا لاکھ نبیاں تو کسی دا انکار کر دیں. ڈاکٹر اشرف حسن جلالی صاحب زندہ بیٹھے نے، کوئی بھی انہاں تے مائی دا لال گستاخی ثابت کر دے اے میری بھی گردن ہے ملوا دیاں. سبحان اللہ. جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہے، یقیناً آپ نے بڑا لطف لیا ہوگا. اچھا میں اس بندے کی نوجوان کی تصویر بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ آپ دیکھیے گا. یہ ہے وہ نوجوان جس نے کھڑے ہو کر یہ کہا تھا کہ کوئی بندہ ثابت کر دے جلالی صاحب سیدہ زہرا پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گستاخ ہے، میں گردن کٹا دوں گا. اتنی جرت اس بندے کو سلام ہے. بڑی خوبصورت اس نے بات کہی ہے. قبلہ شاہ صاحب نے بڑا خوبصورت انداز میں جو ہے وہ بیان فرمایا. یہاں پر رکتے ہوئے میں ایک بات کہنا چاہوں گا، قبلہ شاہ صاحب نے نام تو نہیں لیے لیکن یقین کریں انہوں نے بہت کچھ کہہ دیا. انہوں نے اتنا کچھ بیان کر دیا جو انہوں نے بیان کیا ہے نا، جو انہوں نے ایک لائن لگا دی نا، اس لائن میں یہ حنیف قریشی بھی آ گیا، عرفان شاہ، ریاض شاہ، منور جماعتی، یہ چمن زمان، یہ جتنا بھی پنڈی گروپ ہے نا جو بڑے بنے بیٹھے ہیں کہ جناب ہم سیدہ زہرا پاک کے بڑے عقیدت مند ہیں، ہم اہل بیت اطہار سے بڑی عقیدت محبت رکھنے والے ہیں، یہ ثابت کرنے کی پتہ نہیں کیوں کوشش کر رہے ہیں. یار اشرف حسن جلالی صاحب عزیز العلماء، کیا یہ سیدہ زہرا پاک کی عظمت و شان نہیں بیان کرنے والے؟ کون سا ایسا سنی ہے؟ قبلہ شاہ صاحب نے جنہوں پنجابی سے کہتے ہیں نا 100 ہاتھ رسد گن سرے تھے، قبلہ شاہ صاحب نے تو رولا ہی جانا مکا دیتا. سنیاں میں کیڑا ایسا بدنصیب ہے دسو جڑا اہل بیت اطہار کی عظمت و شان بیان نہیں کرتا، جڑا سیدہ زہرا پاک کی عظمت و شان بیان نہیں کرتا؟ سیدہ زہرا پاک دا نام آ جائے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اکھاں جڑیاں جناب چکا لیندا بندہ. میں خطائے اجتہادی کوئی عیب نہیں ہے، کوئی نقص نہیں ہے، اجر ہے، ثواب ہے. اللہ تعالیٰ سانو عقائد و نظریات اہل سنت نو سمجھنے دی، اس تے ہمیشہ وادی استقامت رکھنے دی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے. حق دا ساتھ اللہ تعالیٰ دینے دی توفیق نصیب فرمائے. تسی اپنی رائے دا اظہار کمنٹ باکس اندر ضرور کریا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.